वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें अदील मलिक साहब से, एसोसिएट प्रोफेसर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। माफ़ करिएगा, मैंने पहले उनका जो टाइटल था वो ज़रा गलत पढ़ दिया था। और हमारे साथ मौजूद हैं तैमूर सलीम झगड़ा साहब, और हम इनसे बात करेंगे अपने बजट के हवाले से, बट नंबर से ज़्यादा मैं कोशिश करूँगी कि हम इस पर गुफ्तगू कर पाएँ कि ये जो रिफॉर्म है ये इतना, हम क्या कहें, ऐसा क्या जानवर है जो पाकिस्तान में बजट के दौरान हमें नज़र नहीं आता। हम गुफ्तगू इस पे बहुत करते हैं। अदील साहब, अगर मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूं सर, ऑब्वियसली जो ये बजट है इस हवाले से बहुत हम बहस करते हैं। हमने मुख्तलिफ हुकूमतें देखी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की देखी, फिर एक हमने हुकूमत देखी जिसमें सब जमातें थी सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उसके बाद अब PMLN की एक हुकूमत है, उनके भी इत्तेहादी हैं। रिफॉर्म का जिक्र हर कोई करता है सर, पर जब बजट आता है तो मेरे जैसे इंसान को तो बहुत कम फ़र्क नज़र आता है एक बजट में जो PTI ने तैयार किया हो या PMLN ने तैयार किया हो या किसी केयर टेकर हुकूमत ने तैयार किया हो। क्या वजह है सर, हम क्यों नहीं रिफॉर्म कर पा रहे? जी बहुत शुक्रिया आरफा, मैं बहुत खुश हूँ कि आपने इस टॉपिक को टच किया, क्योंकि ज़्यादातर जो चैनल्स हैं उस पर गुफ्तगू होती है जो इस वक्त के फिल वक्ती इशारा जात हैं उनके ऊपर। अब मेरे ख्याल में आपने बहुत अहम नुक्ते की तरफ इशारा किया है, वो ये है कि हुकूमतें आती जाती हैं, लेकिन जो मुआशी तरजीहात हैं मुख्तलिफ हुकूमतों की वो कम व बेश बराबर की हैं। उसकी वजह क्या है? मैं एज ए पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट ये देखता हूँ कि जो हमारा तबका है, रूलिंग तबका है, जो हमारी अशराफिया है, जिसको अंग्रेज़ी में हम रूलिंग कोalition की बात करते हैं, उसमें एक पार्टी हो सकती है, दूसरी पार्टी हो सकती है, लेकिन वो जो मुआशरे के ग्रुप्स हैं वो वही हैं, और वो ग्रुप्स ऐसी तरजीहात मुतय्यन करते हैं कि जो ज़रूरी है उस कोalition को इकट्ठा रखने के लिए। मसलन हमारा जो भी सियासी निज़ाम जिस वक्त भी होता है उसमें 4-5 बड़े बड़े तबकात होते हैं। आपकी बड़ी लैंडेड एरिस्टोक्रेसी है जो जागीरदार हैं, आपके रिटेलर्स हैं, आपके जो रियल एस्टेट सेक्टर है कि जिसमें सियासी अशराफिया भी है और सरकारी अशराफिया भी उसमें शामिल है, और इस तरह के प्रोटेक्शनिस्ट बिजनेस लॉबीज़ हैं। ये सब जो ग्रुप्स हैं इनकी सपोर्ट चाहिए होती है किसी न किसी हुकूमत को इकट्ठा रखने के लिए। चुनाचे जब उन बजट की बारी आती है तो इन तबकात को प्रोटेक्ट किया जाता है। और आप देखेंगे एक एग्रीकल्चरल इनकम टैक्स की बात आती है तो 1990s में IMF ने बहुत ज़्यादा रिपोर्ट्स की कि कैसे आप एग्रीकल्चर को टैक्स करें। अब तो खैर एग्रीकल्चर की शरह नमूद बहुत नीचे चली गई है। इसी तरह रियल एस्टेट में 2000 की दिहाई के बाद से सारा पैसा रियल एस्टेट में बना, लेकिन वो लाइटली टैक्स था। तो बुनियादी तौर पे पाकिस्तान में 3-4 तबकात हैं कि जिनके ऊपर टैक्स लागा जाता है। मैं समझता हूँ उसमें सैलरीड क्लास है, उसमें आपका प्रोडक्टिव सेक्टर्स ऑफ द इकोनॉमी है जो एक्सपोर्ट करते हैं, जो प्रोड्यूस करते हैं, और तीसरा जो है वो आपकी फ्यूचर जनरेशंस हैं जिनको टैक्स के, यानी जो हम डेट लेते हैं, कर्जा लेते हैं, वो उनके ऊपर पड़ता है। तो इसलिए बुनियादी रिफॉर्म इस सिस्टम के अंदर नहीं हो सकती जब तक सियासत और मईशत का रब्ते बाहम ना हो, यानी तमाम ग्रुप्स इकट्ठे होकर कहें कि हमने इस स्टेट को फिस्कली वायबल स्टेट बनाना। क्योंकि हम इंडिया से तो जंग जीत गए, लेकिन जो असल मसला है इस वक्त वो है कि रियासत को हमने फिस्कली वायबल बनाना है, यानी जो हमारे अखराजात हैं और जो हमें पैसे आते हैं महसूलात की ज़र में, वो आपस में उसकी मुताबिकत हो। जी तैमूर साहब, आपने सुनी अदील साहब की बात। सर, इफ़ आई आस्क यू द सेम क्वेश्चन, मगर जवाब मैं आपसे चाहती हूँ एज फ्रॉम समवन जिसने ऑब्वियसली हुकूमत में काम किया है। सो आपने देखा है सिस्टम को अंदर से, एंड यू नो व्हाट द प्रॉब्लम्स आर, कि अब आपकी भी हुकूमत आई और बहुत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आप लोग खुद बार बार ये बात करते हैं कि पाकिस्तान की यूथ आपको सपोर्ट करती है, आपके पास नया वोट है। बट सर, जब आप हुकूमत में आए तो किया वही कुछ जो बाकी हुकूमतें कर रही हैं जिनके पास शायद यूथ का वोट नहीं है, मिडिल क्लास का वोट नहीं है। व्हाट वेंट रॉन्ग? नहीं आरिफा, आई थिंक दैट इज पार्शियली अनफेयर, और मैं आपको बताता हूँ सबूत के साथ क्यों। देखिए, पहली चीज तो ये कि जो कंस्ट्रेंट्स होती है ना, जिसको आपने सिर्फ पार्टी के तौर पे नहीं तोड़ना होता, इंडिविजुअली जब आपको लीडरशिप पोजीशन भी मिलती है तो आपको तोड़ना होता है। दैट इज कि जो ठीक काम करना है आपने कोशिश करना है कि वो करें,
And don't mince your words and don't worry about the quality of that reform. میں آپ کو ایک دو مثالیں دیتا ہوں, بلکہ آج اورنگزیب کی پریس کانفرنس سے ہی دیکھتا ہوں, ان سے تنخواہوں کا پوچھا گیا. اورنگزیب نے کہا کہ دیکھیں ہم جتنا ریلیف دے سکتے تھے اتنا ریلیف ہم نے دیا. یعنی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے 10% سے زیادہ تنخواہیں انکریز کرنی تھی لیکن نہیں کر سکے. آپ کو بھی پتا ہے کہ مجھے بھی پتا ہے کہ اورنگزیب صاحب یہ نہیں کرنا چاہتے تھے. اورنگزیب صاحب کی تجویز تھی کہ تنخواہیں 6% انکریز ہوں صرف, اور اورنگزیب صاحب کی یہ تجویز ٹھیک تھی. یہ بجٹ سرکاری ملازمین کے لیے نہیں بنتا, یہ بجٹ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے لیے بنتا ہے. تو اورنگزیب صاحب یہ جواب کیوں نہیں دے سکے کہ دیکھیں ہماری پرائیورٹی صرف سرکاری ملازمین نہیں ہے, ہماری پرائیورٹی عوام ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے لیے جو ہے وہ یہ بھی ہم نے زبردستی کیا ہے کیونکہ ایک پولیٹیکل کلچر جو ہے وہ بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے. سملرلی جب وہ ٹیکس پہ بات کر رہے تھے انہوں نے کہا کہ جی فاٹا پہ ٹیکس لگانا چاہیے تھا, which is very debatable, لیکن ہم نے پچھلی سال جو ہے وہ نہیں لگایا, ہم نے آئی ایم ایف سے ریلیف تھی. اگر لگانا چاہیے تھا تو آپ نے آئی ایم ایف سے ریلیف کیوں لی, اور اگر ریلیف لی مطلب نہیں لگانا چاہیے تھا, ٹھیک ہے جی. یو ہیو ٹو گیٹ آؤٹ آف دیز پریشرز. جو آپ نے کہا کہ گورنمنٹ میں یہ اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ جو ہم نے جو میں نے ذاتی طور پہ ایز پی ٹی آئی فائنانس منسٹر ان کے پی بڑے سٹیپس لیے. صحیح سر. I think دیکھیں چاہے وہ ہو پینشن ریفارم جہاں پہ مجھے سرکاری ملازمین سے بڑی گالیاں پڑی, لیکن آج وہ پینشن پروگرام پورے پاکستان میں ریپلیکیٹ ہو رہا ہے, اسے کوئی آگے نہیں لے کے جا رہا لیکن ریپلیکیٹ وہ ہر صوبے میں ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. ٹک دا ہٹ. مجھے الیکشن ان لوگوں نے تو نہیں ہرایا نا جن کو میں نے پینشن ریفارم کرایا, مجھے تو الیکشن کسی اور نے کسی اور کمرے میں بیٹھے ہوئے ہرایا, ٹھیک ہے جی. پہلی بات. دوسری بات دیکھیں, یو ڈو نیڈ ٹو ڈو bold things. For example, ہم نے صرف پینشن ریفارم جیسی چیزیں نہیں کی. آپ یہ بھی دیکھ لیں, فار ایگزامپل میں صحت کارڈ کی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ جب صحت کارڈ بنایا تھا اٹ واز اے بگ پیراڈائم شفٹ کہ ہم نے اینٹوں کے ساتھ صرف ہسپتال نہیں بنانے, ہم نے ایک کارڈ لیس ہیلتھ انشورنس پروگرام انٹروڈیوس کرنا ہے جو ہیلتھ کی سروس ڈیلیوری کو چینج کر دے گا. تو وہ آپ کو وہ فرق فلسفی نظر آتی ہے. obviously اس میں بہت سے خامیاں, وہ خامیاں اس لیے کہ جو انڈر لائن بیوروکریسی ہے وہ ایک ہے, جو پولیٹیکل کلچر ہے. پی ٹی آئی میں بھی بہت سے سیاستدانوں نے جو اسٹیٹس نہیں, معاف کریے گا سر, and it also has something to do with the fact کہ شاید آپ لوگ بھی اسی قسم کی سپورٹ سے پاور میں آئے تھے جو اس وقت کی حکومت ایک انجوائے کر رہی ہے. That question mark over legitimacy also creates a problem. ایسے کوئی ثبوت نہیں, میں پوائنٹ پروو نہیں کر رہی سر, آئی میکنگ. چلے سر, اگر آپ اجازت دیں تو عدیل صاحب کو بھی یہاں گفتگو میں شامل کرتی ہوں, پھر ویل کم بیک ٹو یو. عدیل صاحب, یہ اب ہاؤ ڈو وی بریک دس پیٹرن جو آپ نے پاور اسٹرکچرز کی بات کی, یو نو کہ ریفارم نہیں ہو پاتا, وہ اسٹیک ہولڈرز وہیں کے وہیں ہیں, شاید ان اسٹیک ہولڈرز میں عوام جو ہے اب بالکل شامل نہیں ہے. تو سر ہاؤ ڈو وی بریک دس پیٹرن, مطلب کہ کہیں کون سا ایسا موقع آئے گا کہ ہمیں لگے گا کہ اب اس طرح معاملات چل نہیں سکتے, یہ انسسٹینیبل ہو گئے اور یہ ریفارم ہونا یو نو اٹس انیویٹیبل, وہ کیسے ہوگا؟ دیکھیں میں یا ہوگا بھی کہ نہیں. جی, میں ایک یونیورسٹی پروفیسر کے طور پہ, ریسرچر کے طور پہ یہ دیکھتا ہوں کہ پاکستان میں ایک نئی ڈسٹریبیوشنل سٹرگل سٹارٹ ہوگی وسائل کی تقسیم کے اوپر. آپ دیکھ رہے ہیں بہت سی چھوٹی چھوٹی طریقیں اور افراد بات کر رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں وسائل جنریٹ کیسے ہوتے ہیں اور ڈسٹریبیوٹ کیسے ہوتے ہیں. تو ایک نظام کی تبدیلی کا رستہ یہ ہے کہ لوگوں میں شعور آئے اور لوگ اس کے اراؤنڈ آرگنائزڈ ہوں. اس کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یو این ڈی پی کی رپورٹ آئی تھی جس میں کہا گیا کہ 17 ارب سے زیادہ ہر سال مراعات ملتی ہیں عمراء کو, ان کے طبقات کو. اس کا کتنے بڑا ایفیکٹ ہوا تھا. آج بھی ہمیں یہ جو ہم ٹیکس ایگزیمپشنز کی بات کرتے ہیں, اس بجٹ میں بھی بہت زیادہ ٹیکس ایگزیمپشنز ہیں, یا کہاں کہاں پیسہ سپینڈ ہو رہا ہے, جس طرح ایم پیز کے اوپر بہت زیادہ پیسہ جا رہا ہے ڈیولپمنٹ کی مد میں. اس کو ان پیک کر کے ہماری سول سوسائٹی کو, پولیٹیکل پارٹیز کو لوگوں کے سامنے رکھنا چاہیے کہ یہ بڑے بڑے نمبرز ہیں, مختلف کیٹیگریز ہیں, لیکن اس کے اندر بنیادی طور پہ پیسہ بانٹا جاتا ہے, مراعات بانٹی جاتی ہیں ہمارے پاورفل طبقات کو. دوسرا جو تبدیلی کا رستہ ہے وہ یہ ہے کہ جو باہر سے ہمیں کچھ کنسٹرینٹ آئے کہ جو
टाई करे द हैंड्स ऑफ द रूलिंग एलीट। अनफॉर्चुनेटली हमारा जो पूरा रंटियर सिस्टम है उसमें चाहे IMF हो, चाहे और गल्फ के ममालिक हों या बाहर से जो पैसा आता है उसके साथ कोई दे डोंट टाई द हैंड्स ऑफ द रूलर्स। वो एक इतना रूम दे देते हैं हमारी अशराफिया को कि आप टैक्स का ये हदफ है ये पूरा कर लें, लेकिन वो कैसे टैक्स निकालते हैं, लोगों को स्क्वीज करके करते हैं, ग्रोथ को स्क्वीज करके करते हैं, दैट इज़ नन ऑफ देयर कंसर्न। तो अल्टीमेटली ये एक सियासी सवाल है, ये सिर्फ बजट का सवाल नहीं है, और सियासी सवाल के पीछे शऊर का मसला है। हमें अपने अवाम में शऊर पैदा करना पड़ेगा कि वो जो हमारे मरात याफ्ता तबके हैं वो इस पूरे निज़ाम को कैसे इस्तेमाल करते हैं अपने प्रिविलेजेस को बढ़ाने के लिए। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक, विल बी राइट बैक।